अस्सलाम वालेकुम जी। ज़िला व तहसील मीरपुर आज़ाद कश्मीर, नई आबादी कल्याल चकसवारी, गफूर टट्टी वल्द मस्किन टट्टी, नई आबादी कल्याल चकसवारी। जनाब वाला गफूर टट्टी का एक मरीद कोई निकला अभी अभी, तो पता चला कि ये नौसरबाज, ये फरोडी, ये आरामदा, ये कुत्ती का पुत्र, ये कंजर का पुत्र पीर बन गया है। कौन? गफूर टट्टी। वो मरीद पता नहीं कहाँ से आया, ये भी नहीं मुझे पता। वो मरीद कोई वीडियो भी बना रहा है, तो वो कहता कि ये मेरे पीर है। उसने फूल साथ लेकर गया, उसके गले में हार डाला, फिर गफूर टट्टी ने वही हार उतार कर उसके गले में डाले। क्या जनाब डिज़ाइन बना, क्या जनाब एक्शन हुआ। लेकिन वो नौजवान है, उसको पता नहीं है ना, क्योंकि वो वाकफ़ भी नहीं, मेरा भी नहीं वाकफ़। तो चकसवारी का भी तकरीबन वाकफ़ नहीं नज़र आता। वो अगर नज़र आता तो इस फ्रॉडी, इस नौसरबाज, इस कुत्ते, इस कमीने, इस बेगैरत को वो कभी पीर न कहता। जिसकी माँ को आप लोगों को पता, मैं रोज़ चोदता हूँ, 10-15 बंदे कब्र में लेकर जाता हूँ। इसकी माँ को चोद कर फिर छुट जो होता है इसकी माँ की छाती पर और इसकी माँ के मुंह में डाल कर आता हूँ। फिर इसके बाप की मैं गांड मारता हूँ गफूर टट्टी के। तो मार मार कर 40-50 आदमी इसके बाप की गांड मारते हैं। फिर जब छुट आता है इसके बाप गफूर टट्टी के बाप के मुंह में छुट कर आते हैं जी। इस नौजवान को नहीं पता। अगर ये चकसवारी में रहता होता या ये चकसवारी का होता तो यकीनन उसको पता होता है ये बहुत बड़ा हरामी है, जो अपनी माँ को कब्र में चिदवा रहा, अपने बाप को कब्र में चिदवा रहा है जी। तो इसको पता होना चाहिए था। ना ये कभी मेरे ख्याल यूट्यूब देख रहा, कि मेरी यूट्यूब पर बेशुमार फिल्में लगी हुई हैं जो सिर्फ गफूर टट्टी की माँ को चौधरी की और गफूर टट्टी की बाप को चौधरी की है जी। तो ये नौजवान मेरे ख्याल में चकसवारी कर रहे हैं, लेकिन इस नौजवान ने एक बदतमीजी भी की है। उस बदतमीजी का जिक्र भी ना करूं तो अच्छी बात नहीं है। वो कह रहा था कि ये मेरा पीर है, ये बहुत नेक आदमी है, बहुत नेक काम कर रहा। तो इसको बंदे जो गालियां दे रहे उनको इसने कोई बुरे लफाज और बड़े बदतमीजी के लफाज बोल किया है। नौजवान, मेरा नाम सुनकर चकसवारी के लोगों को मुंह में पानी आना शुरू हो जाता है, बल्कि उल्टी आनी शुरू हो जाती है। होश से बात करना, ये तुम्हारा पहला अल्फाज थे जो मैं तुझे माफ़ कर दिए। ये तुम्हारे पहले अल्फाज थे कि तुम मेरा वाकिफ नहीं था। वरना गफूर टट्टी से पूछ रहे हो ना कि मेरे साथ पंगा लेना बंदा नंगा हो जाता है, समझा ना। इसलिए होश से बात कर रहा हूँ। आगे जरा बात आ गई, ये कहता है कि ये बंदा बहुत बड़ा पीर है, ये है वो है फलान है टमकान है, मेरा पीर है। तेरा पीर जो है ना नौजवान, ये बहुत बड़ा आरामी है, ये बहुत बड़ा दल्ला है, बहुत बड़ा कंजर है। सबसे पहले इसने अपने बाप को लूटा, एक फूफी के लड़के को साथ लेकर इसी दुकान में, जो ये दुकान है ना, ये बड़े पुराने ज़माने की है, इसी दुकान को लूटा। इसमें बाप ने इसको बाहर निकाल दिया। ये बड़ा अरसा इंग्लैंड में रहा। जब इसके बाप ने ये दर्स बनाया तो दोबारा इसको वापस बुलाया। तो एक लड़का बहुत अच्छा, बहुत नेक, बहुत ही नेक, बहुत ही नेक, बहुत ही नेक है, उसका नाम है अमीन तंगजे वाला। उसने चाटी का एक हॉस्पिटल बनाया, लोगों चकसवारी की खिदमत के लिए एक कॉलेज बनाया। तो उसने कहा ये मेरे दोस्त का बेटा है, अच्छा लगता है, दाढ़ी दूढ़ी रखी हुई है, नमाज नूज पढ़ता है, चलो इसको साथ रख लेते हैं, मैं मुझे सहारा मिल जाएगा। उसने साथ रखा। वो इंग्लैंड में आया दौरे के लिए। इसने पीछे कमेटी पूरी तोड़कर नई कमेटी बनाकर जाकर मीर पर मैं रजिस्टर करा के जब वो आया वो, तो इसने हॉस्पिटल और कॉलेज पर कब्जा कर लिया। 8-10 साल केस चला। आखिरकार अल्लाह पाक ने सुनी, उसको ये हॉस्पिटल और कॉलेज वापस मिल गया। लेकिन ये 3-4 बिलियन रुपया बीच से खा गया। ये तुम्हें नहीं पता नौजवान? जाओ तमाली की बंद में, वहाँ पर वो हॉस्पिटल है, वही कॉलेज है, वही अमीन है, उधर ही रहता है, जाकर पूछो। फिर तुम्हें पता चलेगा ये जो तुम्हारा पीर है, इसकी माँ को मैं क्यों चौध रहा हूँ। उसके बाद एक इसका दोस्त था, बहुत जिगरी दोस्त था। वो
مثلا بہت ہی غریب تھا، بہت ہی غریب تھا۔ اس کی بیوی اور اس کا جگری دوست دونوں اپنی بیٹی کو چلاتے تھے، دھندا کراتے تھے، سیکس کراتے تھے، یدا کرواتے تھے، اسی کی دکان پر اسی کے ساتھ 24 گھنٹے وہ رہتا تھا۔ اور یہ اس کی بیٹی کو بیٹی کہنے کے باوجود سمجھا دھندا ختم کرواتا، امیر آدمی تھا نا، پیسے دے کر بند کروا دیتا، لیکن نہیں، اس نے خود ہی اس کو پیسے دیے، اس دوست کی بیٹی کو چودنا شروع کر دیا، زنا کرنا شروع کر دیا، چودنا نہیں زنا کرنا شروع کر دیا۔ یہ قرآن اٹھائے، اگر میں جھوٹ بولتا ہوں تو میرا چکسواری بازار منہ کالا کر کے گدے پر بٹھا کر جوتے مار رہا۔ ایک دوسری بات کہ یہ آرامی پھر میرے ساتھ اٹھ جا، جو میں نے پلاٹ لیے چودھری منصف داد بگیال سے لیے، نوجوان جا کر پوچھ، اور میں اس کو 1 سال پہلے پیسے دیے، جا پوچھ، اس کے پاس میرے سارے پیپر موجود تھے کہ اس کا میں بھی اس کے باپ کا دوست تھا 55 سال سے، تو میں بھی اس پر بھروسہ کر گیا، اور میں 40,000 پاؤنڈ 10,000 پھر بھیجا، یس شزانہ اور داؤد کے ہاتھ میں دے کر بھیجا 50,000 پاؤنڈ، اور باقی جو پیسہ میں کچھ دیا 1 لاکھ اینٹ کا یاسر ممتاز کو، اور باقی تمام سریا سیمنٹ ریت بجری وغیرہ یہ میں لئی ہے، اور رنگ زیب ڈبالا والا پٹی ہے، اس سے میں کیش پیسے اس کو بلکہ اکاؤنٹ میں دیے، یاسر ممتاز کو بھی تو اس کو بھی، اور پیسے اس کو میں جو کیش دینے تھے وہ بھی دیے۔ اور اس کے بعد اس آرام زادے نے میرا وہ پیسہ بھی کھا گیا، یہ کنجری کا پتر، اور کوٹھی بھی کھا گیا، ایک پلاٹ بھی کھا گیا، اور 1,80,00,000 روپیہ اور بھی کھا گیا جو میرا بنتا تھا۔ یہ ٹھیکیدار شفیق کو پتا سب چیز کا، جس نے کوٹھی بنائی ہے اس کو پتا، اور تمام چکسواری کے لوگوں کو پتا جو مشہور معروف لوگ ہیں، اس میں بہت سارے گواہ ہیں، 100-150 گواہ موجود ہیں۔ اس طرح ہمیں سے کہے کہ یہ میرے پیسے، میری کوٹھی، میرا پلاٹ واپس کر دے، اگر نہیں واپس کرتا، کہتا ہے اس کا ہے ہی نہیں ہے، وہ رزاق جو ہے وہ جھوٹ بولتا ہے، تو ٹھیک ہے یہ قرآن اٹھا لے، جیسے نوجوان تو نے یہ ویڈیو بنائی ہے ایسی ویڈیو بنا کر اوپر لگا دے، میں آج کے بعد تمہارے پیر کو گالیاں نہیں دوں گا، یہ میرا تیرے سے وعدہ ہے۔ اگر تم دانو یہ کام نہیں کر سکتے، وہی میرے پیسے بھی نہیں دلوا سکتے، میرا پلاٹ بھی نہیں دلوا سکتے، میری کوٹھی بھی نہیں دلوا سکتے، تو اس سے قرآن بھی نہیں اٹھوا سکتا، تو پھر تیرے جیسا آرامی کوئی بندہ پوری دنیا میں نہیں ہے جو اس کو پیر کہتا ہے۔ خدا حافظ، السلام علیکم۔